खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। 7 से 3 कलमात में से हमारे लिए छठा कलमा तमाम हुआ। यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 19 बाब उसकी 30वीं आयत में लिखा है, बस जब यीशु ने उसे किया तो कहा कि तमाम हुआ और सर झुकाकर जान दे दी। आमीन। बज़ाहिर छठे कलमे में 2 लफ्ज़ हैं, तमाम हुआ, और अंग्रेजी बाइबल में इसके लिए इट इज फिनिश्ड और यूनानी ज़ुबान में इसे कहते हैं टेटेलिस्टाई। इन पर अगर हम गौर करें कि तमाम हुआ इसका मतलब क्या है कि कोई काम जिसे शुरू किया गया हो और यहाँ पर वो अपने तकमील के मराहिल में पहुंचा है, और यहाँ पर वाज़ह किया गया है कि तमाम हुआ, इट इज फिनिश्ड टेटेलिस्टाई, और इसकी वज़ाहत करता है कि कीमत अदा करके छुड़ा लेना, कीमत देकर आज़ाद करा देना। और हमें इसका और जिक्र मिलता है कि टेटेलिस्टाई मुजरिमों को छुड़ाने और उसकी कीमत अदा करके वो किसी को छुड़ा सकता था। ये गवर्नमेंट की तरफ से होता था। जब कीमत पूरी अदा कर दी जाती तो उस पर स्टैंप लगा देते थे। तमाम हुआ ये खुदा का मंसूबा है जो तकमील को पहुंचता है, और ये मंसूबा सलीब पर पूरा हुआ। इस्तिस्ना की किताब उसका 18वां बाब उसके 18वें बाब में नजर आएगा कि जब लोग बनी इसराइल बुजुर्ग मूसा के पास आए और कहने लगे कि तू ही हमसे बातें कर लिया कर ताकि हमें आइंदा बड़ी आग का नजारा ना करना पड़े और खुदा की आवाज हमें ना सुननी पड़े। सबब क्या था? सबब गुनाह था। ये गुनाह की खतरनाक हालत है। हैकल में एक पर्दा बना हुआ था जहां पर एक इस तरफ तो काहिन खुदा की खिदमत किया करते थे और दूसरी तरफ एक पाक तरीन मकाम ऐसा था जहां पर खुदा की खास हजूरी होती थी, और वहां पर सरदार काहिन की सिर्फ साल में एक मरतबा जाता था। पहले वो अपने लिए, फिर वो कौम के लिए खून पेश करता, कौम के लिए वो कुफारा देता था, और अगर वो कुफारा कबूल हो जाता तो काहिन जिंदा वापस आता और कौम खुशी मनाती थी। सो ये जुदाई की दीवार थी जो इंसान और खुदा के दरमियान कायम हो चुकी थी। और ईसाया नबी यूं बयान करता है, ये ईसाया नबी उसका 59 बाब उसकी 2 आयत में लिखा है, बल्कि तुम्हारी बदकिरदारी ने तुम्हारे और तुम्हारे खुदा के दरमियान जुदाई कर दी। ये है सबब गुनाह बदकिरदारी की जो दीवार बीच में खड़ी हो गई थी, पर खुदा इंसान को अपनी हजूरी से खारिज नहीं करना चाहता था। खुदा मोहब्बत है और खुदा की इंसान को ये बात और खुदा ने इंसान को ये बात सिखाई कि जब तुम मेरे पास आओ बगैर खून के ना आना, क्योंकि बगैर खून बहाए माफी नहीं है। खुदा ने अपना बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। और यीशु मसीह ने कहा, बाप मैं आया हूँ ताकि तेरी मर्जी को पूरा कर। और बाप की मर्जी क्या है? गुनाहगार इंसान को फिर अपनी हजूरी में बहाल करे। यह मंसूबा की बात कर रहा हूँ जब जिसके लिए कहा गया कि तमाम हुआ। निजात के मंसूबा यहाँ पर तकमील को पहुंचा है। हमारे लिए जो खून बहाया गया, हमारे लिए जो फिदिया में खून पेश किया गया, वो किसी बैर का नहीं, किसी बगैर का नहीं, बल्कि वो खुदा की बेऐब बरे यीशु मसीह का खून है। यही खून हमें धो सकता है क्योंकि ये पाक खून है, क्योंकि वो नस्ल इंसानी से नहीं, वो खुदा के मंसूबा से आया, वो खुदा का कलमा है। और यीशु हमारी अपना खून देकर कफारा देता है। अब किसी और खून बहाने की जरूरत नहीं, क्योंकि अगर होती तो मसीह यूं ना कहते कि तमाम हुआ। इसलिए
خدا اس ملاپ کو ہماری کامل نجات دہندہ خدا یسوع مسیح سے منسوب کرتا ہے، تاکہ نہ صرف وہ رکاوٹیں جو خدا اور گناہگار انسان کے میں حائل ہیں ہٹائی جائیں، بلکہ ابدی رفاقت کی منصف بنیاد قائم کی جائے۔ اور اس طرح ممکن ہوا کہ مسیح کی راست بازی انسان سے منسوب و محسوب کی جائے، جس سے خدا نے یسوع مسیح کی صلیبی موت کے وسیلہ سے پہلے تو انسان میں گناہ کے اثر کو ظاہر کیا، اور پھر انسان میں ایک مخلصی یافتہ نئی فطرت پیدا کی، جس کی وجہ سے خدا اور انسان ابدی رفاقت قائم ہو گئی۔ اب لازم ہے کہ ہم بحیثیت مسیح خدا کے ساتھ اپنی ابدی رفاقت کی حفاظت کریں، جو ہمیں ہمارے کامل نجات دہندہ خدا یسوع مسیح کی قربانی کے وسیلہ سے مفت حاصل ہوئی، اور اس کا اظہار زمین پر اپنے مسیح بہن بھائیوں کے ساتھ رفاقت رکھنے سے کریں، کیونکہ بائبل ہمیں یوں سکھاتی ہے۔ دوسرا کرنتھیوں اس کا 18 باب میں یوں لکھا ہے، اور سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں، جس نے مسیح کے وسیلہ سے اپنے ساتھ ہمارا میل ملاپ کر دیا، اور میل ملاپ کی خدمت ہمارے کامل نجات دہندہ خدا یسوع مسیح کا یہ صلیبی کلمہ خدا کے ساتھ رفاقت کی مسرت اور اپنے دیگر بہن بھائیوں کے ساتھ ٹوٹے ہوئے رشتے کی بحالی کی دعوت دیتا ہے۔ پرانے عہد نامہ کی پیشن گوئیاں اور نئے عہد نامہ میں یسوع کی زمینی زندگی کے تمام حالات و واقعات ظاہر کرتے ہیں کہ اس کے سامنے ایک مشن تھا کہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے۔ چھٹا کلمہ اس کا بیان ثبوت ہے کہ اس نے اس مشن کو کمال وفاداری سے پورا کیا، اور اپنے آپ کو ہی بار نظر چڑھا کر کل جہان کے گناہوں کے لیے ایک پوری کامل اور کافی قربانی نظر اور معاوضہ دیا۔ خدا یسوع مسیح نے صلیب پر سے کہا تمام ہوا، یعنی جو کام تو نے مجھے کرنے کو دیا اس کو تمام کر کے میں نے زمین پر تیرا جلال ظاہر کیا۔ ہمارے کامل نجات دہندہ خدا یسوع مسیح کے مشن اور مقاصد کی فاتحانہ تکمیل کے بعد اب خدا باپ نے اس کے وسیلہ ہر مسیحی کی زندگی پر ایک مقصد یا مشن رکھا ہے۔ بس بحیثیت مسیح ہماری ذمہ داری کے ہے کہ روح القدس کی ہدایت سے اپنے مشن اور مقاصد کو جاننا، اور اپنی زندگی میں اسے مکمل کر کے خدا یسوع مسیح کی طرح زمین پر خدا کا جلال ظاہر کرے، کیونکہ مسیح اس وقت ہی خدا کے نام کو جلال دے سکتے ہیں جب اس کا کام پورا کرے۔ اور خدا نے ان کے سپرد کیا، اور خدا یسوع مسیح کی طرح کہے کہ تمام ہوا۔ پہلا کرنتھیوں اس کا دوسرا باب اس کی 19 اور 20 آیت میں لکھا ہے، اور تم اپنے نہیں کیونکہ قیمت سے خریدے گئے ہو، بس اپنے بدن سے خدا کا جلال ظاہر کرو۔ مسیح ہونے کا مطلب صرف بچائے گئے ہی نہیں بلکہ دوسروں کو بچانے والے بھی ہیں۔ خدا یسوع مسیح نے خود کہا، اسی طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کرے۔ خدا اس کلمے کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے۔ آمین۔